नाजरीन करام, आज ही इशा की नमाज के बाद सूरह इखलास का वजीफा कर लें और अल्लाह पाक से अपनी हर हाजत पूरी करवा लें। ये वो अमल है जो कुछ ही दिनों में आपकी किस्मत बदल देगा और आपको वहाँ से रिस्क मिलेगा जहाँ से आपने कभी गुमान भी ना किया होगा। ये वो तस्बीह है जो रिस्क की बंदिश के तमाम दरवाजे तोड़ देती है और इस तस्बीह को करने वाला अपनी झोलियों को रिस्क से ऐसे भरता है कि फिर इससे कभी भी रिस्क की तंगी की शिकायत नहीं रहती। आपको रिस्क की तंगी है, आपके माल में, कारोबार में, पैसे में बरकत नहीं, बहुत ज्यादा तंगी का शिकार है। कारोबार नहीं है या अगर है तो इसमें बरकत नहीं, कर्ज का बोझ है, बहुत ज्यादा मसाइल का शिकार है, तो अब आपको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं। इंशाअल्लाह इस वजीफा की बरकत से आपके तमाम मसाइल हल हो जाएंगे और आपकी जिंदगी में खुशहाली ही खुशहाली होगी। रिस्क की बंदिश दूर करने के लिए और रिस्क में खैर बरकत के लिए बहुत ही मुजरब वजीफा है। ये बहुत ही कमाल की तस्बीह है और इसी कलमे की बरकत से तमाम मखलूक को अल्लाह ताला रिस्क देता है। इस अमल को करने से आपके लिए रिस्क के दरवाजे खुल जाएंगे और आपके माल में इजाफा होगा। इंशाअल्लाह इस वजीफा की बरकत से आपके तमाम काम आसान हो जाएंगे और आपको वहाँ से रिस्क मिलेगा जहाँ से आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। आज का वजीफा मेरी उन माँ बहनों और भाइयों के लिए है जो अपने माली मुश्किलात से बहुत तंग हैं और वो अपने रिस्क में इजाफा चाहते हैं। इंशाअल्लाह इस वजीफा की बरकत से आपके तमाम काम आसान हो जाएंगे और आपकी तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगी। आपको रिस्क का मसला है, आपकी कारोबार में बंदिश है, आपको बहुत ज्यादा माली मुश्किलात का सामना है, आपको कर्ज का सामना है, इंशाअल्लाह इस वजीफा की बरकत से आपकी ये तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगी और आपके तमाम बिगड़े काम संवर जाएंगे। बस आपने वजीफे को पूरे एतमाद और भरोसे के साथ करना है और अपने अल्लाह ताला से अच्छी उम्मीद रखनी है। ये वजीफा करने वाला कभी भी मायूस नहीं हुआ। ये अमल बड़ा कीमती है और हर कोई ऐसे अमल की तलाश में रहता है। आज जो आपको वजीफा बताने जा रही हूँ, सारे काम छोड़कर इस वजीफा को कर लें। नाज़रीन कराम, वजीफा का तरीका बहुत ही आसान है। बस आपने ये अमल पूरे इत्मीनान और खुशू खुजू के साथ करना है। सबसे पहले आपने 10 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। और ये याद रखें, वजीफा आपने इशा की नमाज के बाद करना है। इशा की नमाज अदा करने के बाद आपने सबसे पहले 2 रकात नमाज हाजत के पढ़ने हैं। नवाफिल अदा करने के बाद आपने सूरह इखलास 125 मरतबा पढ़नी है। अमल आपने निहायत खुशू खुजू से करना है और पूरे यकीन से करना है। सूरह इखलास पढ़ने के बाद आपने फिर 10 दफा दरूद इब्राहिमी पढ़ना है और फिर एक तस्बीह इस्तग़फ़ार की पढ़नी है और हाथ उठाकर अल्लाह पाक की बारगाह में अपने मकसद के लिए दुआ मांगनी है। इंशाअल्लाह इस वजीफा की बरकत से आपकी तमाम हाजतें पूरी होंगी और आपके माली हालात बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ये वजीफा बहुत ही कमाल का है। मेरी माए बहनें इस वजीफा को जरूर आजमाएं। नाज़रीन कराम, सूरह इखलास जिंदगी, मुकद्दर और आखिरत बना देने वाली सूरह मुबारक है जिसके मुकम्मल फज़ाइल और बरक़ात को कायनात में कोई भी बयान करने की ताकत नहीं रखता। हमारी ये वीडियो सूरह इखलास की रूहानी बरक़ात के हवाले से है। सूरह इखलास का विर्द फर्द की तकदीर बदल देता है और इस सूरह मुबारक में तकदीर बदलने की ताकत है। तो मतलब ये है कि इस सूरह मुबारक में आपकी हर मुश्किल, परेशानी, मुसीबत और बीमारी का हल मौजूद है। सूरह इखलास पारा नंबर 30 में है और इसकी 4 आयात है जिसमें तौहीद बारी ताला बयान है। एक दफा कुरैश वाले हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करने लगे कि आपका रब कहाँ है और इसे किसने पैदा किया। तो इसके जवाब में अल्लाह ने सूरह इखलास को जिब्राईल अलैहिस्सलाम और 70,000 फरिश्तों के साथ नज़ूल फरमाया। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1347। इस हदीस का मफहूम है कि जो सूरह इखलास से मोहब्बत करता है अल्लाह इससे मोहब्बत करता है। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 1886 के मुताबिक सूरह इखलास को 3 बार पढ़ना एक कुरान पढ़ने के बराबर है। तिरमिज़ी की हदीस नंबर 320 के मुताबिक सूरह इखलास को कसरत से पढ़ना जन्नत में दाखिले का बायस बनता है।
ہر انسان کی کوئی نہ کوئی حاجت ہوتی ہے اور بہت سے افراد کی تقدیر ان کا ساتھ دیتی ہے، جس کی وجہ سے ان کی حاجت پوری ہو جاتی ہے، لیکن بہت سے بھائی اور بہنیں اپنی حاجت کو بے حد کوشش اور محنت کے باوجود بھی حاصل نہیں کر پاتے۔ لہٰذا اگر کوئی بھائی یا بہن ہمیشہ اپنی خواہشات کو حاصل کرنے میں ناکام رہے تو وہ 7 دن تک سورہ اخلاص کا وظیفہ محبت سے کریں۔ انشاءاللہ 7 دن میں اللہ کی ذات آپ کو آپ کی خواہش کی تکمیل کے لیے اسباب پیدا فرما دے گا۔ سورہ اخلاص کے اس وظیفہ کے لیے آپ نے فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد اول و آخر 10 بار درود پاک کا ذکر کرنا ہے، اور درمیان میں آپ نے 500 بار سورہ اخلاص اور 1 بار سورہ یاسین محبت سے تلاوت کرنی ہے۔ آپ نے اسی طرح یہ وظیفہ 7 روز تک کرنا ہے۔ انشاءاللہ 7 روز میں آپ کو آپ کی خواہش حاصل ہو جائے گی۔ یہ وظیفہ بے حد مجرب ہے اور کبھی خطا نہیں جاتا۔ اگر کوئی بھائی یا بہن جاب سے محروم ہے اور انہیں بے حد کوشش کے باوجود اچھی جاب نہیں مل رہی تو وہ 7 دن تک سورہ اخلاص کا وظیفہ ضرور کر لیں۔ انشاءاللہ 7 دن میں آپ کو آپ کی پسند کے مطابق اچھی جاب حاصل ہو جائے گی، اور سورہ اخلاص کی برکت سے دن بدن آپ کے رزق میں اضافہ ہوتا رہے گا۔ سورہ اخلاص کے اس وظیفہ کے لیے آپ نے ہر فرض نماز کے بعد اول و آخر 10 بار درود پاک کا ورد کرنا ہے، اور درمیان میں آپ نے 3 بار سورہ اخلاص کو محبت سے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ یہ وظیفہ مکمل ہونے سے پہلے آپ کو آپ کی پسند کی جاب حاصل ہو جائے گی۔ سورہ اخلاص پڑھنے کے 9 بڑے فوائد۔ اللہ رب العزت 3 دروازے غضب کے بند کر دے گا، مثلا دشمنی، قہر، فتنہ وغیرہ۔ 3 دروازے رحمت کے کھول دے گا، 1000 دروازے رزق کے کھولے گا، اور اللہ تعالیٰ اپنے غیب سے رزق عطا کرے گا بغیر محنت کے۔ اللہ اپنے علم سے علم دے گا اور اپنے صبر سے صبر اور اپنی سمجھ سے سمجھ عطا کرے گا۔ 36 مرتبہ قرآن شریف ختم کرنے کا ثواب دے گا۔ 50 سال کے گناہ معاف ہوں گے۔ اللہ پاک جنت میں 10 بنگلے عطا کرے گا، وہ بنگلے یاقوت، مرجان اور زمرد کے بنے ہوئے ہوں گے۔ ہر بنگلے میں 70,000 دروازے ہوں گے۔ 1000 رکعت نفل پڑھنے کا ثواب دے گا۔ جب مریں گے تو جنازے میں 1,00,000 فرشتے شمولیت اختیار کریں گے۔ روزانہ کے وظائف: جو شخص ظہر کی نماز کے بعد سورہ فاتحہ بسم اللہ سمیت 34 مرتبہ پڑھتا ہے وہ کبھی بھی مالی پریشانی کا شکار نہیں ہوگا۔ جو شخص ہر نماز کے بعد یا حفیظو 101 مرتبہ پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اسے محتاج سے غنی کر دیتا ہے اور اس کے رزق میں بے شمار برکت ہوتی ہے۔ جو شخص روزانہ 100 دفعہ یا قویو پڑھتا ہے اس کا حافظہ تیز ہوتا ہے۔ جو شخص ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ یا حیو یا قیوم پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر کام کو آسان کر دیتے ہیں۔ جو شخص فجر کی نماز کے بعد 100 مرتبہ سبحان اللہ کہے اور 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ کہے تو اس شخص کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، اگرچہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہوں۔ جو شخص روزانہ 200 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھتا ہے وہ کبھی بھی رزق کی تنگی کا شکار نہیں ہوتا اور اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں بے شمار برکت ڈالتا ہے۔ باجماعت نماز پڑھنے کا خوب اہتمام کریں اور ہر فرض نماز کے بعد 11 دفعہ درود شریف حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھیں، پھر 11 دفعہ درود شریف پڑھیں۔ اسی طرح ہر فرض نماز کے بعد مذکورہ عمل کا اہتمام جاری رکھیں۔ پھر عشاء کی نماز کے بعد جب یہ وظیفہ پڑھ لیں تو خوب دل لگا کر اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا کریں اور اپنے جائز مقاصد اور بالخصوص روزگار کے لیے خوب مانگیں۔ اس کے ساتھ ساتھ حلال روزگار کے لیے سنجیدگی کے ساتھ تلاش بھی جاری رکھیں۔ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی فضل و کرم فرمائیں گے۔ یا روزانہ ہر فرض نماز کے بعد خوب اخلاص کے ساتھ 3 مرتبہ سورہ فاتحہ اور 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنے کا اہتمام کریں اور اس کے بعد مقصد کے حصول میں آسانی کے لیے صدقے دل سے دعا مانگیں۔ سورہ اخلاص پڑھنے والے بیماریوں اور تنگ دستی سے محفوظ رہتے ہیں، میاں بیوی میں محبت بڑھ جاتی ہے، رشتوں میں اخلاص پیدا ہو جاتا ہے، کاروبار نہ چل رہا ہو تو کاروبار بڑھ جاتا ہے۔ جو سورہ اخلاص کا وظیفہ کرتا ہے اسے زندگی کی بڑی کامیابیاں مل جاتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو شخص اس پوری سورہ کو 10 مرتبہ پڑھ لے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک محل تعمیر کر دے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر تو ہم بہت سے محل بنوا لیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ رب العالمین اس سے بھی زیادہ اور اس سے بھی اچھا دینے والے ہیں۔